बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए बहुत बहुत खुशामदीद। तो दोस्तों, हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, ज़िंदगी में किसी को अपना आदी मत बनाना। तो मेरे प्यारे दोस्तों, वाक़या बहुत ही अच्छा होने वाला है आपके साथ जो मैं शेयर करने वाला हूँ। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जो भी कोई भाई नया मेरे वीडियो से जुड़ा हो तो प्लीज़ मैं गुजारिश करना यही चाहता हूँ कि अगर बात अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कर देना। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हकीकत इंसान की क्या होती है, क्या कभी आपने सोचा है? दोस्तों, बुरी अगर मेरी बात लगेगी या झूठी लगेगी, कोई दम नहीं होगा, तो प्लीज़ मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना। आपको बता दें इंसान की हकीकत क्या होती है। मेरे प्यारे दोस्तों, इंसान की फितरत है कि उसका दिल भर जाता है। हर किसी इंसान की फितरत है, लेकिन उसको मरने के बाद आखिरत में जो सवाल जवाब होंगे वो भूल जाता है। और ये दुनिया में देखो, उसकी फितरत ऐसी होती है कि वो उसका दिल ही भर जाता है, लोग उसके दिल से उतर जाते हैं। मेरे प्यारे हजरात, आप किसी भी इंसान की बात कर लो, चाहे अपने ही दिल पे चाहे मेरे दिल पे, दोस्तों ये हमारी फितरत होती है इंसान की। जो इंसान मखलूकात है उसकी फितरत ही यही होती है, या फिर दिल से निकाल दिए जाते हैं। मेरे दोस्तों, ये किसी के दिल में हम बसे हुए हैं तो वो हमें अपने दिल से ही निकाल देता है। मेरे प्यारे हजरा, हकीकत तो ये है, इंसान हमेशा के लिए नायाब नहीं रहता और ना ही किसी के दिल में हमेशा के लिए कयाम कर सकता है। मेरे प्यारे हजरात, क्योंकि ये इंसान की फितरत है मेरे दोस्तों, और नायाब भी नहीं रहता, क्योंकि वक्त आता है मेरे प्यारे दोस्तों, उसको आखिरत के लिए यानी कि इस दुनिया को छोड़ के जाने का वक्त आ जाता है। मेरे दोस्तों, यहाँ लोग मरने वालों पर दो आंसू बहाकर फिर से अपनी जिंदगियों में मगन हो जाते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, चाहे किसी का कोई भी गुजर जाए, मेरे प्यारे हजरात, वो अपनी जिंदगियों में मगन हो जाते हैं, ऐसे मगन हो जाते हैं, भूल जाते हैं उस मरने वालों को। मेरे दोस्तों, तो कैसे इसकी फितरत है इंसान की अल्लाह ताला ने बनाई है। अल्लाह ताला ने नहीं बनाई है इसकी फितरत, इंसान खुद ऐसे फितरत में फंस गया है। मेरे दोस्तों, अल्लाह ने तो अपने इस इंसान को मोमिन बनाया था। मेरे प्यारे हजरात, उसको ये नहीं बोला था कि तू ऐसे गलत फितने फसादों में फंसना। मेरे प्यारे दोस्त, और तुम चाहते हो कि तुम लोगों की जिंदगी में खुद को जरूरी पाओ, जबकि मकसद एक जरूरत की तरह इस्तेमाल किए जाते हो। वो कहते हैं ना कि इंसान की कदर सिर्फ तो दो बार होती है। मेरे प्यारे दोस्तों, वो कहते हैं ना इनके इंसान की कदर सिर्फ दो बार होती है, मिलने से पहले और खो देने के बाद। मेरे प्यारे हजरात, बेहतर है कि ऐसे लोगों से खामोशी से बगैर किसी के शिकवा शिकायत किए दूर हो जाना चाहिए। मेरे प्यारे हजरात, और यही हकीकत है। मेरे प्यारे दोस्तों, यही सब कुछ इस दुनिया में चलता ही रहता है और ये कभी भी नहीं बदलने वाला। मेरे प्यारे हजरात, क्योंकि वक्त इंसान की कदर सिखा देता है, मगर उस वक्त हमें उनकी तलब नहीं हो रहती। मेरे प्यारे हजरात, फिर बस उनके पास मलाल के अलावा कुछ नहीं होता। तो जब भी हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया है, मेरे दोस्तों, जिंदगी में किसी को अपना आदी मत बनाना, क्योंकि इंसान बहुत खुदगर्ज है। जब आपसे मोहब्बत करे तो आपकी बुराई भूल जाता है इंसान, और अगर नफरत करे तो अच्छाई भूल जाता है। ये इंसान की फितरत है। मेरे प्यारे दोस्तों, यही हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया है।
یہ انسان کی خصلت ہی ایسی ہوتی ہے میرے پیارے دوستو، جس انسان کو انسان چاہتا ہے وہی انسان اس کو پھر نہیں چاہتا۔ جیسے کہ میں آپ کو بتا دوں، ماں باپ جب ہوتے ہیں، جب ان کے بچے ہوتے ہیں تو وہ اس کو کتنا چاہتے ہیں، کتنی چاہ محبت سے اس کی پرورش کرتے ہیں، اور جب وہ اپنے بوڑھے پن میں آ جاتے ہیں ان کے ماں باپ، تو بچے جوان ہو جاتے ہیں، اپنا سب کچھ کاروبار، اپنا سب کچھ ہی زندگی میں مگن ہو جاتے ہیں، لیکن جب بچے کیا کرتے ہیں اپنے ماں باپ کو، وہ اس کو بھول جاتے ہیں، اس کی قدر ہی نہیں کرتے، وہ اپنی زندگی میں ہو جاتی ہے مصروف دوستو۔ تو یہی دوستو، دنیا تو لا حاصل ہے دوستو، ایک دن آئے گا، اس کو چھوڑ کے ہی جانا پڑے گا۔ اس دنیا میں کسی کو آج تک نہ ہی حاصل ہوا ہے اور نہ ہی حاصل ہوئے گا۔ اگر حاصل کچھ کرنا ہے تو اللہ کو راضی کر لو جب تک جان میں جان ہے میرے پیارے حضرات، اس کے بعد میں پھر ملال نہ کرنا، کیونکہ جب آنکھیں بند ہو جاتی ہے انسان سب کچھ دیکھتا رہتا ہے، ہر کوئی اس کے مرنے پہ آتا ہے، لیکن دوستو وہ سوچتا ہے انسان کہ کاش مجھے کچھ وقت اور مل جاتا تو میں شاید اپنی اصلیت، اپنی جو حقیقت تھی وہ میں کچھ سنبھال لیتا، جو آخرت کے لیے میں کچھ کما لیتا۔ کیونکہ دوستو یہ راستہ جب ہمارا اندھیرے میں چلے گا، اس کے لیے ایک ہمیں کیا ہونا چاہیے، ایک روشنی ہونی چاہیے، اور روشنی کس کی لے کے جاؤ گے تم میرے پیارے دوستو؟ اس دنیا کی نہیں میرے پیارے حضرات، اس دنیا سے کچھ بھی نہیں لے کے جاؤ گے۔ اگر روشنی لے کے جاؤ گے تو صرف اپنے نیک و اعمال کی، اسی کے لیے اس اندھیری راستے میں تم کو اسی کی روشنی، اسی عمل جو نیک کیے ہوں گے دنیا میں، وہی تم کو راستہ دکھائے گا آگے۔ اور جب تمہارے پاس وہ روشنی نہیں ہوگی تو ٹھوکر لگتی جائے گی، یعنی کہ جہنم کی آگ میں تم جلتے جاؤ گے میرے پیارے حضرات۔ اور یہی انسان کی حقیقت ہے میرے دوستو۔ انسان سب کچھ اپنے اپنے مسئلے میں زندگی میں مگن رہتا ہے، یہ بھول جاتا ہے کہ یہ جو مجھے سب کچھ دے رہا ہے اللہ تعالیٰ رب العزت ہے، لیکن جب وہ اسے بلاتا ہے انسان کو تو انسان اس کے کان بند کر لیتا ہے، یا تو بند ہو جاتے ہیں یا بند کر لیتا ہے۔ تو یہ انسان کی خصلت ہوتی ہے دوستو۔ میں نے آپ کو میرے پیارے دوستو یہی ایک چھوٹی سی بات بتائی ہے، کیونکہ بچے دیکھو، انسان جس کو چاہتا ہے وہی اس کے ساتھ دغا بازی کر دیتے ہیں، اور دنیا میں کوئی اگر انسان کسی کو چاہتا ہے نا، وہ صرف اپنی اولاد ہوتی ہے، اور جب وہ اولاد بڑی ہوتی ہے تو وہ اولاد اس کے ساتھ کیا کرتی ہے؟ چھوڑ دیتی ہے اکیلا تنہا، کہ جاؤ تم بوڑھے ہو گئے، ایک کمرے میں چھوڑو۔ ان کے پاس جاتے بھی نہیں ہیں، ان سے کوئی دعا سلام بھی نہیں کرتے، صرف اپنی ہی زندگی میں مگن ہو جاتے ہیں میرے دوستو۔ تو دوستو وہ جو تمہارا وقت آنے سے پہلے دوستو اس دنیا میں کچھ ایسے کام کر لو، یعنی کہ روشنی کر لو اپنے اندھے راستے کے لیے دوستو، اس اندھیرے کے لیے۔ تو نیک اعمال میں بس اللہ تعالیٰ کو خوب راضی کرو، تو وہی سب کچھ اچھا ہے۔ آمین ثم آمین۔